भाई तज्जियाकार अब्दुल्ला गुल साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब। आप कैसे देखते हैं आज अहम मुज़ाकरात होने जा रहे हैं? देखिए, बिल्कुल अमेरिका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद की मफाहमती याददाश्त के आज जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं वो तकनीकी सतह के हैं और ये एक पहला तकनीकी राउंड होगा। और इसके अंदर वज़ीर आज़म साहब और फील्ड मार्शल साहब का वहाँ मौजूद होना ये इस बात का इशारा कर रहा है कि अब ये मुज़ाकरात जो हैं वो मीनिंगफुल होंगे, यानी कि इसका कोई नतीजा खेज़ मामलात जो हैं वो अब मेरे ख़्याल में बरामद होने जा रहे हैं। और दूसरी जानिब क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि किस तरीके से हमारे वज़ीर दाखिला साहब भी वहाँ गए हैं और बाकायदा वो ईरानी क़यादत के साथ हमरा स्विट्ज़रलैंड पहुँचेंगे, तो इससे तो बड़ी वजाहत से ये नज़र आ रहा है कि अब मामलात किसी मजबूत नतीजे की तरफ बढ़ने की तरफ रवां दवा है। दूसरी जानिब अमेरिका भी जिस अंदाज के अंदर अब दिखा रहा है कि ज़रा इसराइल को आंखें दिखा रहा है, बता रहा है कि ये तमाम चीज़ें जो हैं अब उनकी जिस तरीके से इस खित्ते के अंदर बदमाशी है उसको रोकने के लिए अमेरिका भी सरगर्म है और उन्होंने भी सख्त बयानात दिए हैं। देखना यह है कि ये बयानात की हद तक रहेंगे या इसके ऊपर कोई अमली जो जामा है वो भी पहनाया जाएगा, क्योंकि माजी के अंदर भी हम बहुत सारी चीज़ों के डसे में हैं। इस वजह से अब वो जिसको कहते हैं छाछ फूंकना, हम छाछ भी फूंक के पी रहे हैं। तो इस वजह से जो ईरान है उनको ये बात है कि एक तरफ तो ज़ाहिर है जब पहले MOU साइन होता है उसके बाद 2 दफ़ा लबनान के ऊपर मुज़ाकरात की बाकायदा जिसको कहते हैं कि वायलेशन, वो खिलाफ वर्जी होती है इजराइल की जानिब से और इसी वजह से फिर मुज़ाकरात में तातुल आता है। अब फील्ड मार्शल साहब का वहाँ जाना मेरे ख़्याल में, क्योंकि वहाँ बहुत सारी आपको पता है अहम ममालिक के लोग भी शामिल होंगे और जनीवा एक ऐसी जगह है जहाँ स्विट्ज़रलैंड जहाँ मुख्तलिफ़ मुल्कों के लोग आए होते हैं, बड़ा हाई वैल्यू एक ये जगह है क्या समझी जाती है। तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि कोई नतीजा इसके अंदर ज़रूर निकलेगा, अल्लाह खैर करेगा और यहाँ कोई खैर ख़बर देखने में मिलेगी। लेकिन मेरा ये भी एक शक है कि इसके अंदर मुमकिन है कि हो सकता है कि वहाँ अमेरिका से कोई बड़ी शख्सियत भी तशरीफ़ ले आए। उसकी वजह यह है कि अगर फील्ड मार्शल जा रहे हैं, वज़ीर आज़म जा रहे हैं, वज़ीर दाखिला वहाँ मौजूद हैं, तो लगता यह है कि कोई बड़ी शख्सियत ईरान की जानिब से भी और वहाँ अमेरिका की जानिब से भी आ सकती है। बहरहाल ये अभी कबल अज़ वक्त है कहना, लेकिन मुझे ऐसा एहसास हो रहा है और मैं ये समझता हूँ कि ये मुज़ाकरात जो हैं इंशाअल्लाह ताला कोई बेहतरी की जानिब ही निकलेंगे और कुछ न कुछ हम जिसको कहते हैं इस्लामाबाद अपनी तौर पर पूरी कोशिश कर रहा है दुनिया में अमन लाने के लिए, सलामती के लिए, खैर के लिए। इंशाअल्लाह ताला मुझे भरपूर यकीन है कि जब फील्ड मार्शल साहब वहाँ मौजूद होंगे तो जिस तरह से ईरानी क़यादत उनका एहतराम करती है और वज़ीर आज़म साहब का एहतराम करती है, तो मेरा ख़्याल है कि काफ़ी चीज़ें तय होंगी। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम ये भी देखें कि मुज़ाकरात को ख़राब करने में एक इजराइल ने जो किरदार अदा किया और जानबूझ के अभी तक वो किरदार अदा कर रहा है, वो मेरे ख़्याल में बिल्कुल भी उसको कोई पसंद नहीं कर रहा। कुछ लोगों का ये भी ख़्याल था कि जी क्योंकि आप देख लीजिए कि MOU जो है उसके 14 नुकात में कहीं ये नहीं लिखा गया कि इसराइल लबनान से कैसे वापसी होगी। दरियाए लतानी के ऊपर जो उसका कब्ज़ा है नाजायज़, वो कैसे ख़त्म करवाया जाएगा। इसी तरीके से इस पे भी कहीं ज़िक्र नहीं आया कि फ़लस्तीन से और गज़ा से जो ख़ास तौर पे जहाँ 70% इलाका इजराइल ने नाजायज़ कब्ज़ा किया हुआ है, वो कैसे उससे वागुज़ार कराया जाएगा या उसका वापसी का क्या होगा। फिर यहाँ ये भी ज़िक्र कहीं नहीं आया कि अगर इसराइल कोई भी मुआहदे की वायलेशन करेगा तो उसके ऊपर इसराइल को क्या सज़ा या क्या उसके ऊपर जुर्माना या क्या तरीक़ाकार अमेरिका की जानिब से अपनाया जाएगा। तो ये वो चंद चीज़ें हैं जो मेरे ख़्याल में बहुत गौर तलब हैं और इनके ऊपर ही बात करने के लिए मेरे ख़्याल में टेक्निकल सतह के ऊपर जो बातचीत है उसका आगाज़ किया जाएगा। देखते हैं अभी जी क्या। ठीक है अब्दुल्ला गुल साहब, आप साथ ही रहिएगा। डॉक्टर सईदुज़्ज़मान साहब,
جو اس معاہدے کا نام ہے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت، صدیوں بعد بھی جب ان 45-50 سالوں کا ذکر ہوگا جو امریکہ اور ایران نے آپس میں جنگ میں گزارے، اور پھر ایک ہی نام آئے گا پاکستان کا، اور اس یادداشت کا جو نام ہے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت، تو ذکر یہی ہوگا کہ پاکستان وہ واحد ملک تھا جس نے ان دونوں ملکوں کے درمیان جنگ کو روکا۔ کوئی شک نہیں اس میں جناب، آپ دیکھیے کہ جب تباہی تھی، بربادی تھی، میں بارہا اس کا ذکر کرتا ہوں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کوئی ایک اچھا کام کرتے ہیں تو اس کے امکانات موجود ہوتے ہیں کہ آپ کی کسی بھی ایک اچھے اقدام کو فار گرانٹیڈ لیا جائے۔ کہا جاتا ہے نا کہ اٹس ویری ایزی ٹو ٹیک تھنگس فار گرانٹیڈ۔ سو جب تباہی تھی، بربادی تھی، کوئی امید نہیں تھی، اور کوئی بھی اسٹیک ہولڈرز لائک چائنا، رشیا، یورپین یونین، ایون جو مسلم کنٹریز ہیں آپ دیکھیے کہ کوئی بھی آگے بڑھنے کو تیار نہیں تھا۔ یہ ٹائم تھا جب پاکستان کی سویلین اور ملٹری لیڈرشپ نے جرأت مندی دکھائی اور ریچ آؤٹ کیا جناب واشنگٹن کو اور تہران کو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک طرف پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے سویلین اور ملٹری، انہوں نے ایک ایسا قدم اٹھایا، تو دوسری طرف سے پریزیڈنٹ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اور جو پزشکیان کی جو حکومت ہے ایران میں، انہوں نے بھی فلیکسیبلٹی کا اظہار کیا بائی دین، اور آپ دیکھیے کہ سیز فائر ڈیل سیکیور ہوئی، پھر اسلام آباد ٹاکس 1.0، اور اب جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنا جو ڈیجیٹل سگنیچر ہوئے ایک ڈیل کے اوپر اور کچھ پروویژن سیٹس ہوئی، 60 ڈیز تک اس کے اوپر نیگوسیشنز ہو رہے ہوں گے۔ سو یقیناً پاکستان کا نام جگمگ جگمگ تو کرے گا، اور یہ صرف آج کے لیے نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی سفارتکاری کی تاریخ لکھی جائے گی تو انٹرنیشنل ریلیشن یا پالیٹکس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پڑھایا جا رہا ہوگا کہ جناب یہ دیکھیے، یہ ہوتی ہے میڈیشن، یہ ہوتا ہے جناب کانفلکٹ پریونشن، یہ ہوتا ہے جناب کانفلکٹ مینجمنٹ۔ اور دوسری طرف جو پریکٹیشنرز ہیں، چاہے وہ سویلین بیوروکریٹس ہیں، چاہے وہ ملٹری بیوروکریٹس ہیں اکراس دی ورلڈ، ان کو بھی ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ یہ پڑھایا جا رہا ہوگا۔ اور جو سب سے بڑی بات ہے جناب وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ کتنے خطرات تھے، پورا خطہ جنگ کی لپیٹ میں آ سکتا تھا، مہلک ہتھیار کا استعمال ہو سکتا تھا۔ آپ دیکھیے کہ انٹرنیشنل پولیٹیکل اکانومی گلوبل ریسیشن کی طرف جا سکتی تھی۔ اگر میں لسٹ بنانا شروع کر دوں تو وہ جو امپیکٹس ہیں اس کے انتہائی شدید ہوتے۔ اب دوسری طرف جب پاکستان کے بہترین ثالثی کردار کی وجہ سے امن اسٹیبلش ہو رہا ہے، تو دوسری طرف ہمارے پاس ایک طویل لسٹ ہے پازیٹیو امپیکٹس کی۔ نہ صرف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، ایران، اسرائیل اور گلف کنٹریز کے لیے یہ امن ضروری ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں پورا مڈل ایسٹ، سینٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، ویسٹ ایشیا، پوری دنیا کے لیے، یورپین یونین، چائنا، پوری دنیا کے لیے یہ پیس بہت امپورٹنٹ ہے مڈل ایسٹ میں، اور اس کا سہرا یقیناً پاکستان کو جاتا ہے، اور پاکستان کے ساتھ جو کولیبریٹرز ہیں، سعودی عربیہ، قطر، عمان، ترکی، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں سبھی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اور میں تو یہاں تک پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ جناب یہ جس آسان طریقہ سے پاکستان نے ثالثی کی اور یہ امن اسٹیبلش ہوا، تو نوبیل پیس پرائز کی نامینیشن ہونی چاہیے، جوائنٹ نوبیل پیس پرائز کی نامینیشن ہونی چاہیے۔ یہ بہت زیادہ ضروری ہے جناب، ہمیں چیزوں کو فار گرانٹیڈ نہیں لینا۔ یہ ایک ایسی ثالثی تھی، یہ ایک ایسا ڈپلومیٹک ایفرٹ تھا، میرے خیال سے تاریخ اس کو یاد رکھے گی، اور جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا، یقیناً دنیا کے نقشے پہ پاکستان جگمگ جگمگ کر رہا ہے۔